शौहर की अचानक मौत हो गई और मैं जवानी में ही बेवा हो गई। मेरे माँ बाप मुझे लेने आए तो मेरी सास कहने लगी कि मैं खुद ही अच्छा रिश्ता देखकर शादी करवा दूंगी। एक दिन वो बोली कि अच्छा रिश्ता है, शादी करोगी? मैं कुछ ना बोली सास के आगे। शादी की रात जब कमरे का दरवाजा खुला तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। वो तो मेरे बेड पर मेरी चूड़ियां टूट कर बिखरी पड़ी थी। मेरे हाथ कांच की टूटी हुई चूड़ियों से जख्मी हो चुके थे। वो दरिंदा सिफ्त इंसान बेड पर सो रहा था। मेरे चेहरे पर नाखूनों के निशानात थे, बाल बिखरे हुए थे। गुज़िश्ता रात की सारी अजियत मेरे चेहरे और वजूद पर रकम थी। वो शख्स एक वहशी जानवर था जिसके साथ मैंने शादी की रात के नाम पर सिर्फ अजियत सही थी। जिंदगी में बहुत से हादसात पेश आते हैं, लेकिन जो हादसा मेरी जिंदगी में रोनुमा हुआ था उसने तो मुझसे सांस लेने का हक भी छीन लिया था। मेरी शादी को अभी 2 साल ही गुजरे थे कि अचानक मेरे शौहर एक हादसे का शिकार हो गए और उसी हादसे ने मेरी हंसती बंसती जिंदगी को बर्बाद कर दिया। जहीर की हादसाती मौत ने घर पर एक कोहराम सा मचा दिया था। मुझे तो अपनी होश तक ना थी। बार बार मुझ पर गशी तारी हो रही थी। जब भी होश में आती और इस तल्ख हकीकत को सुनती कि जहीर अब हमेशा के लिए जा चुके हैं, मैं होश खो बैठती थी। अभी तो मेरी शादी को बस 2 ही साल गुजरे थे। क्या बस इतना ही साथ था हमारा? उन लम्हात की अजियत कभी भी कम नहीं हो सकती। 3 दिन में अपने होश से बेगाना रही, लेकिन हकीकत तो इंसान को तस्लीम करना ही पड़ती है। मेरी तो जिंदगी उजड़ गई थी। इद्दत मैंने ससुराल में अपने कमरे में ही गुजारी थी। उसी कमरे में मैं 2 साल पहले दुल्हन बनकर आई थी। कब ये सोचा था कि 2 साल के कलील अरसे का ही जहीर के साथ मेरा साथ लिखा था। रो रो कर मेरे आंसू खुश्क हो चुके थे, लेकिन गम अभी भी बाकी था। मेरे ससुराल में मेरी सास और देवर भी मेरे साथ रहते थे। मेरी 2 नंदें थीं, दोनों शादीशुदा थीं। एक जेठ था जो अपनी फैमिली के साथ बैरून मुल्क मुकीम था। वो भी भाई की मौत पर मेहमानों की तरह ही आया था, बस चंद दिन के लिए आया था। भाई की मौत के तीसरे दिन गुजरते ही वो भी वापस चला गया। बस अपनी माँ से कहने लगा कि घर के अखराजात की फिक्र मत कीजिएगा, मैं भेजता रहूंगा। मैं इद्दत में थी, कमरे की होकर रह गई थी। मेरे वालिदैन मुझे हर हफ्ते मिलने आते थे। बहुत अफसरदा थे। बड़े अरमानों से माँ बाप अपनी बेटियों की शादी करते हैं, और जब ऐसा कोई हादसा पेश आ जाए तो वो किस कदर अजियत से 2-4 हो जाते हैं, ये मेरे माँ बाप के चेहरे पर रकम था। अम्मी मुझसे कहने लगी कि शिजा, इद्दत पूरी होते ही हम तुम्हें अपने घर ले जाएंगे, अब तुम्हारा यहाँ रहना मुनासिब नहीं है। मैं क्या कहती, मैं तो अभी तक जहीर के गम से बाहर ही नहीं निकली थी। लेकिन अम्मी की बात भी दुरुस्त थी। मैं यहाँ अब कैसे रह सकती थी? इद्दत के पूरे अरसे में मेरी सास ने मेरा बहुत ख्याल रखा था। जो गम उन्हें इस बुढ़ापे में मिला था वो मेरे गम से कई गुना ज्यादा था। माँ के लिए इस दुनिया में इससे बढ़कर गम कोई भी नहीं हो सकता। लेकिन वक्त एक ऐसा खिलाड़ी है कि गम के साथ भी जीना सिखा देता है। मेरी सास मेरा बहुत एहसास भी करती थी और ख्याल भी रखती थी। इद्दत खत्म होते ही मेरे वालिदैन मुझे लेने आ गए। जब ये बात मेरी सास को पता चली कि वो मुझे हमेशा के लिए अपने साथ ले जाने आए हैं, पहले तो वो हैरान सी रह गई। कहने लगी, बहन जी ये आप क्या कह रहे हैं? मेरा हंसता बसता घर तो पहले ही जहीर की नागहानी मौत से उजड़ चुका है। अब बहू भी वापस चली गई तो मेरा तो घर सुनसान सा हो जाएगा। आप पूछ लें शिजा से, मैंने तो कभी इसके साथ सास वाला बर्ताव किया ही नहीं है। हमेशा अपनी बच्ची ही समझा है। जहीर के नाम पर ही जब इसने जीना है तो फिर मैके में रहे या ससुराल में क्या फर्क पड़ता है? लेकिन अगर यहाँ रहेगी तो मेरा जी भी लगा रहेगा। मेरी सास दिल गिरफ्तगी से आबदीदा आंखों से बोली। मेरे वालिद की आंखों में भी नमी थी। कहने लगे, बहन जी हमें भी जहीर के जाने का बहुत गम है, दुख है। काश के इंसान के बस में होता तो वो कभी अपने सगों को जाने ना देता, लेकिन हम मजबूर और बेबस हैं। अल्लाह के कामों में दखल नहीं दे सकते। लेकिन अब हमारी बेटी का यहाँ रहना मुनासिब नहीं है। फिर मेरी बेटी अभी भी जवान है। मैं उसे जहीर के नाम पर सारी जिंदगी बिठा कर उसके साथ ज्यादती नहीं कर सकता। मैं बहुत जल्द शिजा की दूसरी शादी कर दूंगा। मेरे वालिद की बात ने जहाँ मेरी सास का रंग उड़ाया था, मुझे भी अब्बू की ये बात बुरी सी लगी थी। उस वक्त तो जहीर का गम मेरे दिल में बहुत ताज़ा था। मैं किसी और का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। मेरी सास रोने लगी। कहने लगी, मैं शिजा को अपनी बेटी बनाकर लाई थी, मुझसे मेरा सब कुछ छूट जाएगा।
آپ میری بیٹی کو میرے پاس ہی رہنے دیں، میں خود اس کی شادی ایک ماں بن کر کروں گی۔ میرے بیٹے کا غم ابھی تازہ ہے، خدارا شزا کو اپنے ساتھ مت لے جائیں، اسے دیکھ کر ہی تو میں جی رہی ہوں۔ میری ساس حقیقتاً مجھ سے بہت محبت کرتی تھی، ان 2 سالوں میں مجھ سے کبھی نوک جھوک نہیں کی تھی۔ میرے والد مجھے وہاں چھوڑنے پر آمادہ نہ تھے، لیکن مجھے لگا کہ یہ تو میری خود غرضی ہوگی کہ میں صرف اپنا سوچوں۔ مجھے اپنی ساس کا احساس کرنا چاہیے، وہ بھی دکھ اور تکلیف میں ہے۔ میں نے اپنے والدین سے کہا کہ وہ میری فکر نہ کریں، میں یہیں ظہیر کے گھر میں ہی رہوں گی۔ میری بات سن کر میرے برابر بیٹھی میری ساس مجھے گلے لگا کر رونے لگی، کہنے لگی تم میری بچی ہو، میں تمہارے ساتھ برا نہیں کر سکتی۔ میرے والدین کچھ دیر تو چپ سے ہو گئے، پھر میرے والد نے کہا بہن مجھے اپنی بچی کی شادی جلد از جلد کرنی ہے، اگر 6 ماہ میں آپ نے کوئی رشتہ نہ دیکھا تو میں اپنی بچی کے لیے خود کوشش شروع کر دوں گا۔ یہ بات کہہ کر میرے والدین میرے سر پر ہاتھ رکھ کر مجھے حوصلہ دیتے ہوئے چلے گئے۔ میری ساس چپ سی ہو گئی تھی، ایک بار مجھ سے کہنے لگی کاش کہ ان 2 سالوں میں تم امید سے ہو جاتی، میرے ظہیر کی کوئی نشانی تو ہوتی میرے پاس، میں اسی کے سہارے جی لیتی۔ یہ کہتے ہوئے ان کے آنسو چھلکنے لگتے، میں بھی رنجیدہ سی ہو جاتی۔ یہ بھی میرے بس میں تو نہ تھا۔ شاید میری ساس کو میرے یہاں سے ہمیشہ کے لیے چلے جانے کا خوف ستا رہا تھا، وہ بھی میرے بغیر اکیلی ہی رہ جاتی۔ بڑا جیٹھ تو پردیس کا ہو کر رہ گیا تھا اور نندے اپنی گھر گھرستی میں گھری رہتی تھیں، بس مہینے بعد ہی 1 آدھ دن کے لیے آتی تھیں۔ ان 2 سالوں میں ہم دونوں ساس بہو نے سہیلیوں کی طرح سے اپنا رشتہ نبھایا تھا، لیکن معلوم نہیں تھا کہ یہ ساتھ بھی چھوٹ جائے گا۔ کچھ دن بعد میرے والدین مجھ سے ملنے آئے۔ میرے والدین عمرے پر جا رہے تھے، مجھ سے ملنے آئے تھے کہ 2 ماہ انہوں نے سعودیہ میں ہی رہنا تھا۔ ابھی میرے والدین کو گئے کچھ ہی دن گزرے تھے کہ ایک دن میری ساس میرے کمرے میں آئی، کہنے لگی شزا تمہارے لیے ایک رشتہ ہے، لڑکا اچھا ہے، لوگ میرے بھروسے والے ہیں، اب تمہیں بیٹی بنایا ہے تو بیٹی بنا کر شادی کی ذمہ داری بھی میری ہے۔ مجھے ایک تصویر پکڑا کر چلی گئی، ایک خوش شکل نوجوان تھا۔ میں نے وہ تصویر اپنے والدین کو بھیج دی۔ میرے والدین کو بھی اعتراض نہ تھا۔ میرے والد نے میری ساس سے کہا کہ جب وہ پاکستان لوٹ آئیں گے تو سادگی سے نکاح کی رسم کریں گے۔ اس وقت تو میری ساس نے حامی بھر لی، لیکن چند دن گزرنے کے بعد ہی کہنے لگی کہ اس لڑکے کی والدہ بہت بیمار ہے، نکاح ہمیں اسی جمعے کرنا پڑے گا۔ میں یہ سن کر پریشان ہو گئی کہ یہ کیسی افراتفری ہے، میں کیسے نکاح کر لیتی جبکہ میرے والدین بھی موجود نہ تھے۔ لیکن میری ساس نے کہا کہ کیا میں تمہاری ماں نہیں ہوں؟ میں ان کے اخلاص پر شک نہیں کر سکتی تھی، اسی لیے چپ ہو گئی۔ میں دلہن تو نہیں بنی تھی، بس سادگی سے ہی تیار ہوئی تھی۔ نکاح بھی میرے کمرے میں ہوا تھا۔ میری ساس نے مجھ سے نکاح نامے پر سائن کروائے۔ اس کے بعد میں بہت دیر تک انتظار کرتی رہی کہ شاید مجھے رخصتی کے لیے میری ساس کہے گی، لیکن ہوش میرے اس وقت اڑے جب میرے نکاح کے بعد میں رخصت ہو کر کہیں بھی نہیں گئی۔ رات کے 11 بج چکے تھے، مجھے نہ جانے کیوں گھبراہٹ سی محسوس ہو رہی تھی۔ کیا باہر کوئی مسئلہ ہو گیا تھا؟ کیا میری ساس نے لڑکے والوں سے یہ چھپایا تھا کہ میں بیوہ ہوں اور اب انہیں علم ہو گیا ہے؟ ایک کے بعد ایک جان نکالنے والے اندیشے تھے جو میری فکر مندی کا سبب بن رہے تھے۔ میں حد درجہ پریشان تھی کہ اب کیا کروں، کیا باہر جا کے دیکھوں کہ کیا ماجرا ہے؟ پھر سوچا کہ یہ تو ایک غیر مناسب سی حرکت ہے۔ میرا دل دھک سے دھڑکا تھا جب میرے کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ مجھے لگا تھا کہ میری ساس اندر آئیں گی اور رخصتی کا کہیں گی، لیکن جو اندر داخل ہوا اسے دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میری رنگت فک سی پڑ گئی تھی۔ خوف کے مارے میں بیڈ سے کھڑی ہو گئی۔ بھلا یہ کمرے میں کیوں آیا تھا؟ میری جان لبوں پر اس وقت آئی جب اس نے دروازہ بند کر کے لاک کیا۔ مجھے دیکھ کر پوری بتیسی نکال کر وہ ہنس رہا تھا اور میں یوں تھی کہ خوف سے میری جان ہی نکل جائے گی۔ میرے سامنے میرا پاگل چھوٹا دیور کھڑا تھا۔ وہ ذہنی طور پر ٹھیک نہیں تھا۔ اس کی عمر 17 سال تھی، لیکن ذہن 6-7 سال کے بچے کا تھا۔ اسے اکثر پاگل پن کے شدید دورے بھی پڑتے تھے۔ وہ زیادہ تر اپنے کمرے میں ہی بند رہتا تھا۔ جب میری شادی ظہیر سے ہوئی تھی تبھی مجھے انہوں نے انیس کے بارے میں بتایا تھا۔ مجھے سن کر خوف سا محسوس ہونے لگا تھا۔ مجھے ایسے اب نارمل لوگوں سے بہت ڈر لگتا تھا۔ میں اگر کسی پاگل کو بھی گلی میں دیکھ لیتی تو خوف زدہ ہو جاتی تھی، اسی لیے میں انیس کے کمرے میں کبھی نہیں گئی تھی۔ میری ساس ہی اسے سنبھالتی تھی۔ میں نے بس 1 آدھ بار ہی اسے دیکھا تھا۔
मेरी जान ही उसे देखकर निकलने लगती थी। और आज वो मेरे कमरे में क्या कर रहा था? मैंने डरते हुए कहा कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो, जाओ यहाँ से। बदहवासी के मारे मेरी तो आवाज ही नहीं निकल रही थी। मैं हिचकिचाहट का शिकार हुई थी। वो हंसते हुए मेरे पास आया, कहने लगा मैं क्यों जाऊं, तुम मेरी दुल्हन हो। अम्मी ने कहा है कि इस कमरे में मेरी दुल्हन बैठी है, जाओ अपनी दुल्हन के पास। ये सुनकर मेरे होश उड़ गए। फिर मुझे लगा कि ये दीवाना है, इसे कहाँ किसी बात की होश होती है। मैंने उसे कहा कि तुम बाहर जाओ, मैं तुम्हारी कुछ नहीं लगती, तुम अम्मी को कमरे में भेजो। उसकी मौजूदगी में मुझे इतना डर और खौफ लाहक था कि खौफ के मारे मेरे आंसू बहने लगे। मेरी बात सुनकर अनीस के माथे पर बल से पड़ गए। वो जैसे ही मेरे पास आया, मैं बिदक कर पीछे हट गई। वो मुझसे कहने लगा, तुम ही मेरी दुल्हन हो, मेरी तुमसे शादी हुई है, मैंने कागज पर अंगूठा भी लगाया है। इससे पहले कि वो मेरे करीब आने की कोशिश करता, मैंने बुलंद आवाज से अपनी सास को पुकारना शुरू कर दिया ताकि वो मुझे इस शख्स से बचा ले, लेकिन वो अंदर नहीं आई। मैं कमरे से बाहर निकलने का रास्ता तलाश कर रही थी, लेकिन अनीस मेरे सामने खड़ा था और मेरी तरफ ही बढ़ रहा था। मैं डर के मारे रोने लगी। अगर मेरा निकाह अनीस से ही किया गया है तो ये मेरे साथ जुल्म किया गया था। वो पागल शख्स था। उसे जब पागलपन का दौरा पड़ता था तो वो अपने कमरे की हर चीज को तोड़ देता था। मेरे जहन में एकदम ही झमाका सा हुआ। मौलवी साहब ने शायद यही नाम लिया था। उस वक्त तो मेरे गुमान में भी ना था कि मेरा शौहर मेरा देवर अनीस होगा। मुझे तो मेरी सास ने किसी और की तस्वीर दिखाई थी। तो क्या मेरा निकाह उसने धोखे से करवाया गया? मेरा जहन उस वक्त सोचने समझने के काबिल भी ना था। मेरे कदम पीछे की जानिब उस वक्त रुके जब मेरे पीछे दीवार आ चुकी थी। मैं मजीद पीछे नहीं हट सकती थी। मैं उसे अपने करीब आने से रोकने लगी, लेकिन वो रुका नहीं, मेरे पास पहुंच गया। मेरी रंगत फीकी पड़ चुकी थी, हलक तक खुश्क था। खौफ के मारे मैं लरज रही थी। उसकी कुर्बत का सोचकर मेरा दिल कांप सा गया था। मुझे तो पहले से ही ऐसे लोगों से खौफ महसूस होता था, और ऐसे शख्स के साथ शादी, इस ख्याल ने तो मेरी रूह कब्ज की थी। वो मेरे पास आ गया, फिर हंसने लगा। मैं बतदरीज रोए जा रही थी। मेरा पूरा वजूद लरज रहा था। वो मुझे देखकर तालियां बजाने लगा। मुझे हैरत सी हुई कि वो तालियां क्यों बजा रहा था। कहने लगा, मेरी शादी हुई है, तुम मेरी दुल्हन हो, मुझे दुल्हन अच्छी लगती है। ये कहकर उसने मेरे दोनों बाजू पकड़कर मुझे अपने हिसार में दबोच लिया, लेकिन मैं खौफ से चिल्लाने लगी, उससे अपना आप छुड़वाने लगी, मदद के लिए पुकारने लगी कि कोई मुझे उससे बचा ले। लेकिन मेरी सास तो शायद बेहिस हो चुकी थी। मैं कहने लगी, दूर रहो मुझसे, मैं तुमसे नफरत करती हूँ। मेरे खौफ से चिल्लाने पर अनीस ने मुझे छोड़ दिया। मैं पीछे हट गई, लेकिन अनीस का चेहरा गुस्से से लाल होने लगा। उसका तनफ्फुस बुरी तरह से चलने लगा। वो तेज तेज सांस ले रहा था। उसका चेहरा शिद्दत गुस्सा से लरज सा रहा था। कहने लगा, तुम मुझसे नफरत करती हो, मुझे ऐसी दुल्हन पर गुस्सा आता है जो मुझसे नफरत करे। वो गुस्से से बिफर कर बोल रहा था। यूं बात करने से उसके मुंह से राल सी बहने लगी। मुझे देखकर घिन आई। मैं डर कर दीवार के एक कोने से लग गई। पहले तो गुस्से से दाएं बाएं देखा, मुझे देखा, वो मुझे मारने के लिए कोई चीज ढूंढ रहा था। फिर अनीस की नजर शोकेस पर पड़ी। उसने शोकेस पर रखी हर चीज को जमीन पर पटक पटक कर तोड़ना शुरू कर दिया कि मेरी दुल्हन को मुझसे प्यार नहीं है। मैं सांस लेना भूल गई थी। मुझे लगा वो शोकेस पर रखी चीजें मुझ पर चलानी शुरू कर देगा। मैं डर के मारे रो रही थी, चिल्ला रही थी कि खुदारा कोई तो मेरी मदद को पहुंचे। लेकिन शायद मेरी किस्मत इतनी अच्छी ना थी। अजियत शायद बहुत छोटा सा लफ्ज है जो रात को मैंने बर्दाश्त किया था। अनीस के पागलपन का निशाना रात को बेजान चीजों के साथ मैं भी बनी थी। मेरी टूटी चूड़ियां बेड पर बिखरी पड़ी थी, मेरी बिखरी हुई किस्मत की तरह। मेरे बालों को अनीस ने बुरी तरह से नोचा था, मुझे मारा था। कहने लगा, तुम मुझसे मोहब्बत करो, कहो कि तुम मुझसे नफरत नहीं करती। उसकी आंखें जनून और पागलपन से सुर्ख हो रही थी। उसने मेरे बालों को नोचते हुए कहा था। मैं दर्द से बिलबिला उठी थी। मैंने रोते हुए हाथ जोड़कर उसे कहा कि मुझे छोड़ दो, मुझे कमरे से बाहर जाने दो। कहने लगा, तुम मेरी बीवी हो,
बीवी कमरे में शौहर के साथ रहती है, मुझे अम्मी ने बताया था। वो अपने शौहर से प्यार भी करती है, तुम क्यों नहीं करती? न जाने वो क्यों दरिंदगी पर उतर आया था। मुझे जोर जोर से थप्पड़ मारने लगा, कहने लगा कहो कि तुम मुझसे प्यार करती हो। मैं उसकी मार सह नहीं पा रही थी, इसीलिए उससे वही कहने लगी जो वो सुनना चाहता था। सुबह का सूरज मैंने बिल्कुल बेजान वजूद से तुलू होते देखा था। मेरा जी चाहा कि पंखे से फंदा लेकर अपनी जान दे दूं। मेरी आंखें रो रो कर सूज चुकी थीं। मैंने अपने आंसू साफ किए और नहाकर कपड़े तब्दील करके कमरे से बाहर निकल गई। मेरी सास नमाज़े फजर पढ़ चुकी थी, तस्बीह पढ़ रही थी। मुझे देखकर नजरें चुरा गई, क्योंकि मेरे चेहरे पर उनके पागल बेटे के हाथ की उंगलियां छपी हुई थीं। उसके नोचने से मेरे चेहरे पर जख्म आ चुके थे, मेरे बाजू भी जख्मी थे। ये तो जाहिरी जख्मों की तकलीफ थी जो मैंने सही थी। जो घाव मेरी रूह पर लगे थे उसकी तकलीफ और ठेस सबसे ज्यादा उठ रही थी। मैं अपनी सास के सामने बैठ गई। मैंने कहा, कैसी माँ हैं आप? ये हक अदा किया है मुझे बेटी बनाने का। एक पागल शख्स से मेरा निकाह कर दिया, जिसने एक रात में मेरा ये हाल कर दिया। क्या आप अपनी सगी बेटी की पागल से शादी करती? मेरा लहजा भी बुलंद था और मैं सख्ती से बात कर रही थी। वो कहने लगी, तुम्हारे बाप का कसूर है, समझी तुम? क्या था कि तुम्हें जहीर के नाम पर जिंदगी गुजारने देता, लेकिन नहीं, उसे तो तुम्हारा घर बसाना था। मेरा बेटा मर कर कब्र में पहुंच गया और तुम यहाँ किसी नए मर्द के साथ रंगरलियां मनाती रहो। मैं ये कैसे बर्दाश्त कर सकती थी, इसीलिए मुझे ये कदम उठाना पड़ा। ये रूप तो मैंने अपनी सास का पहली बार देखा था। कैसी खुदगर्ज औरत थी। वो चाहती थी कि मैं तमाम उम्र बेवगी की जिंदगी ही जीती रहती। मुझे अपने वालिद की बात ना मानने पर अब अफसोस होने लगा था कि मैं उस वक्त अपनी सास के जाली आंसू ना देखती और अपने वालिद के साथ मैके चली जाती। मैंने अपनी सास से कहा कि मुझे आपकी सतही सोच पर अफसोस हो रहा है। कहने लगी कि मेरे बच्चे भी छोटे थे जब मेरा शौहर वफात पा गया था। मैंने सारी जिंदगी अपने अरमानों का गला दबाकर अपने शौहर के नाम पर जिंदगी गुजार ली। मैं कैसे बर्दाश्त कर लेती कि तुम मेरे बेटे को भूल जाओ, मेरे जहीर को फरामोश कर दो, मेरे बेटे को। अब जो सलूक तुम्हारे साथ अनीस करेगा और तुम्हें पल पल मेरा जहीर याद आएगा, मुझे दिली सुकून पहुंचेगा। तुम सारी जिंदगी मेरे जहीर को याद करते गुजार दोगी। मैं चुपचाप अपनी सास को देख रही थी। कैसी छोटी सोच की मालिक थी वो औरत। मैं चुपचाप उठकर वापस अपने कमरे में आ गई। जमीन पर बैठकर रोने लगी। न जाने क्यों मेरे रोने की सिसकियां सुनकर अनीस की आंख खुल गई। वो उठकर माथे पर बल डाले मुझे देखने लगा। मैं घुटनों में मुंह छुपाए रो रही थी। जब मेरे हाथ पर किसी के हाथ का दबाव पाकर मैंने डर कर अपना चेहरा ऊपर किया, वो मुझे देख रहा था। मैंने जल्दी से अपने आंसू साफ किए। मुझे डर था कि कहीं वो मेरे साथ रात वाला बर्ताव ही ना करे, लेकिन वो मेरा हाथ पकड़कर मेरे बाजू के जख्म देखने लगा, फिर मेरे चेहरे को देखने लगा। न जाने क्यों उसने मेरे चेहरे के जख्म को छूने लगा, फिर चेहरे पर मासूमियत डाले कहने लगा, बहुत दर्द हो रहा है। वो मुझसे किसी मासूम बच्चे की तरह से पूछ रहा था, जिससे गलती से कोई नुकसान हो गया हो। मैं फौरन से पीछे हटने लगी। वो मैं रात को गुस्से में था। तुमने कहा जो था कि तुम्हें मुझसे नफरत है, लेकिन मुझे मोहब्बत चाहिए थी। वो मेरे जख्मों पर बहुत प्यार से हाथ फेर रहा था और मेरा दिल ऐसा था कि खौफ के मारे सीने में फड़फड़ा सा रहा था। मैं इस कदर बेबस थी कि चाहकर भी उसका हाथ अपने चेहरे से हटा नहीं पा रही थी। फिर वो मेरे बहते आंसू साफ करने लगा। उस वक्त वो कुछ अलग सा था, रात वाली दीवानगी नहीं थी। मुझे उसे देखकर हैरत हुई थी। मेरे बाजू के जख्म देखकर कहने लगा, मेरी माँ मुझे बाहर नहीं जाने देती, हर वक्त कमरे में बंद रखती है। मैं जब बाहर जाऊंगा तो तुम्हें ढेर सारी चूड़ियां ला कर दूंगा, तोड़ूंगा भी नहीं। वो मुझे मनाने की कोशिश कर रहा था। उसके बाद जो बात उसने मुझे बताई, मेरे होश उड़ने लगे। मेरी सास का ये रूप भी था। मैंने सोच लिया था कि अब मुझे क्या करना है। मैं अनीस का ख्याल रखने लगी। उसके साथ बैठकर खिलौनों से खेलने लगती, कभी लूडो खेलती। वो अब मुझसे बातें करने लगा था। एक बार मैंने उससे कहा कि तुम बाहर जाना चाहते हो? कहने लगा, हाँ मुझे बाहर जाना है, मुझे बाहर ले जाओ।
دوپہر کو جب میری ساس اپنے کمرے میں چلی گئی، میں اسے باہر لے گئی، اسے بہت سی چیزیں خرید کر دی۔ وہ بچوں کی طرح سے خوش تھا۔ جب وہ میرے ساتھ واپس آیا تو کمرے میں آتے ہی مجھ سے گلے لگ گیا۔ میں ایک دم گھبرا سی گئی۔ شادی کی رات کے بعد وہ میرے پاس نہیں آیا تھا۔ اس کی قربت سے میں ڈرتی تھی، کیونکہ وہ ایک نارمل شخص نہیں تھا اور کسی پاگل کی قربت کو سہنے کی مجھ میں ہمت نہ تھی۔ کہنے لگا، تم بہت اچھی ہو، مجھے اور بھی اچھی لگنے لگی ہو۔ امی کہتی ہیں اپنی دلہن کو روز مارا کرو، وہ تم سے نفرت کرتی ہیں، لیکن میں تمہیں نہیں مار سکتا کیونکہ تم تو مجھے باہر بھی لے کر گئی تھی۔ یہ کہہ کر وہ مجھ سے پیچھے ہٹ گیا، پھر کسی دیوانے کی طرح سے میرے دونوں ہاتھوں کو چومنے لگا۔ میں نے کہا، میں تم سے نفرت نہیں کرتی۔ میں نے بہت آہستگی سے اس کے ہاتھوں سے اپنے ہاتھ جدا کیے تھے، لیکن اس کی اگلی فرمائش نے میرے ہوش اڑا دیے۔ کہنے لگا، میرے ہاتھ تم بھی چومو۔ یہ سچ تھا کہ مجھے انیس سے نفرت اور خوف محسوس نہیں ہوتا تھا، لیکن یہ ایک اٹل حقیقت بھی تھی کہ میں اس سے محبت نہیں کرتی تھی۔ اسے کھلونوں اور کارٹونوں سے بہلاتی رہتی تھی تاکہ وہ میرے قریب نہ آئے۔ میرے لیے یہ فرمائش پوری کرنا بہت مشکل امر تھا، کیونکہ نہ جانے اس کے بعد وہ مجھ سے کیا کہہ دیتا۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے اس کا ہاتھ پکڑا اور ہاتھ کی پشت اپنے ہونٹوں سے لگا دی۔ پھر میں نے بات بدلنے کے لیے کہا کہ مجھے کارٹون دیکھنے ہیں، چلو انیس مل کر کارٹون دیکھتے ہیں۔ مجھے اس کی نظروں کی وارفتگی سے خوف سا محسوس ہو رہا تھا۔ کچھ دیر وہ مجھے دیکھتا رہا، پھر کہنے لگا، ہاں ٹھیک ہے، ہم مل کر کارٹون دیکھیں گے۔ وہ بیڈ پر بیٹھ گیا۔ سامنے دیوار پر ٹی وی لگا ہوا تھا۔ میں نے اسے کارٹون لگا دیے اور خود کمرے سے باہر جانے لگی، لیکن اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ کہنے لگا، میرے ساتھ بیٹھ کر ٹی وی دیکھو۔ مجبوراً مجھے اس کے پاس بیٹھنا پڑا۔ وہ کراؤن سے ٹیک لگا کر بیٹھا تھا، میں بھی اس کے برابر میں بیٹھ گئی۔ کچھ ہی دیر بعد اس نے اپنا بازو میرے گرد پھیلا کر مجھے اپنے ساتھ لگا لیا۔ میں ڈر رہی تھی، انیس سے خلاصی کے بہانے تلاش کر رہی تھی، لیکن یہ شاید ممکن نہیں تھا۔ نہ میں اسے خوف کے مارے انکار کر سکی، نہ ہی اس نے کسی جنونیت کا مظاہرہ دکھایا۔ اب وہ میری ہر بات ماننے لگا تھا۔ ایک بار میری صبح آنکھ انیس کے شور مچانے پر کھلی۔ میں ہڑبڑا کر اٹھی، وہ کمرے میں نہ تھا۔ میں جب کمرے سے باہر آئی تو میری ساس اسے کہہ رہی تھی کہ تمہاری بیوی تم سے نفرت کرتی ہے، اسی لیے اسے مارا کرو، لیکن وہ نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ کہنے لگا، تم جھوٹی عورت ہو، میری دلہن مجھ سے محبت کرتی ہے۔ تم نے کہا تھا انیس وہ تمہارے ہاتھ نہیں چومے گی کیونکہ وہ تم سے نفرت کرتی ہے، لیکن وہ تو بہت اچھی ہے۔ اب اگر تم نے میری دلہن کے لیے کچھ کہا تو میں تمہیں ماروں گا، کیونکہ تم مجھ سے نفرت کرتی ہو، اسی لیے تم مجھے مارتی تھی۔ میں اپنے کمرے کے دروازے پر کھڑی اپنی ساس کی بے بسی دیکھ رہی تھی، جو ہر وقت مجھے روتے تڑپتے دیکھنے کی متمنی تھی، آج خود ضبط سے گزر رہی تھی۔ وہ سمجھتی تھی کہ شاید انیس اس کی ہر بات مانتا رہے گا اور مجھ پر ظلم کے پہاڑ توڑتا رہے گا، اور میں ظہیر کو یاد کر کے روتی رہوں گی، لیکن میرے صبر نے سب کچھ الٹا کر دیا تھا۔ اس دن انیس نے مجھے یہی بتایا تھا کہ میری ساس اسے بہت مارتی ہیں۔ پھر اس نے مجھے اپنی کمر دکھائی جہاں زخم کے نشانات تھے۔ کہنے لگا کہ جب میں اماں کی بات نہیں مانتا تو وہ مجھے مارتی ہیں۔ رات کو بھی اسی نے مجھ سے کہا تھا کہ تمہاری بیوی تم سے نفرت کرتی ہے، اسی لیے اسے مارنا تاکہ وہ تم سے نفرت نہ کرے۔ پھر اس نے کہا کہ جب تم نے کہا کہ تم مجھ سے نفرت کرتی ہو تو مجھے غصہ آنے لگا۔ میں سمجھ گئی کہ وہ پیار سے میری ہر بات مان لے گا، اور وہی ہوا۔ میں اسے دھیرے دھیرے یہ بھی سمجھاتی رہی کہ میں اسے سب سے زیادہ چاہتی ہوں، اسی لیے میری ہر بات مانا کرے۔ میں جان بوجھ کر انیس کے ساتھ جا کر کھڑی ہو گئی، اس کا ہاتھ تھام کر اپنی ساس کے سامنے اپنے ہونٹوں پر لگا لیا اور کہا کہ میں انیس سے بہت محبت کرتی ہوں، اتنی محبت میں کسی سے نہیں کرتی۔ میری بات سن کر میری ساس کا چہرہ دھواں دھواں ہو گیا۔ وہ اپنی محرومی کی آگ میں جلنے لگی۔ وہ مجھے اس بات کی سزا دے کر تڑپانا چاہتی تھی جس میں میرا کوئی قصور ہی نہیں تھا۔ اگر میرے سسر وفات پا چکے تھے اور میری ساس کو شادی کی خواہش تھی لیکن وہ بچوں کی وجہ سے نہیں کر پائی، تو اس کا بدلہ مجھ سے کیوں لینا چاہتی تھی؟ یہ سچ تھا کہ مجھے انیس سے اس وقت محبت نہ تھی، لیکن آج ہو گئی ہے۔ میری شادی کو 3 سال ہو چکے ہیں۔ وہ میرا بہت خیال رکھتا ہے اور اپنے بیٹے کا بھی۔ وہ اپنے چھوٹے سے بیٹے کو دیکھ کر خوشی سے اس کے ہاتھوں کو چومنے لگتا ہے۔
وہ اب ذہنی طور پر 12 برس کا ہو چکا ہے، اسی لیے اس کا ذہن اب کچھ بدلنے لگا ہے۔ میں اس کا علاج اچھے سے اچھے ڈاکٹر سے کروا رہی ہوں۔ مجھے امید ہے کہ بہت جلد وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ میرے صبر کا انعام اللہ نے مجھے میرے بیٹے کی صورت میں دیا ہے۔